अगर मेरे हालू है ना कोई भी सजा देना चाहेंगे ना तो मैं सजा लेने के लिए तैयार हूँ। ये था कि जो स्टेट उसे उन्हें सजा देगी मैं उस पर एग्री हूँ। अब तो मैं ना तो उन्हें बचा सकता हूँ ना मैं सजा दिला सकता हूँ। अगर मेरी कोई शादी निकल आती है दूसरी कि मैंने कोई कहीं की हो तो ये स्टेट को भी हक हासिल है और ज़ारा के वालिद को भी हक हासिल है कि मुझे भी इस केस में नामजद कर दे और मेरा सर कलम कर दे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा चैनल इब्बोहिमी लाइफस्टाइल। जी, वीडियो का आगाज उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहां कहीं भी हों खैर-ओ-आफियत से हों, खुशबाश हों। जी, आज हम इस वीडियो के अंदर ज़ारा के शौहर कदीर के हवाले से बात करेंगे कि उन्होंने अपना इंटरव्यू दिया और कौन सी ऐसी बात कर दी कि जिससे हमारे नाजरीन जो हैं वो हैरान हो गए हैं। हमारे जो एंकर भाई थे उन्होंने जो बात की, उनके सवाल के जवाब में कदीर ने ऐसे अल्फाज कह दिए कि सर कलम कर दिया जाए अगर ऐसी बात कोई सामने आ जाए। तो कदीर ने ऐसा चैलेंज किया कि सबको हैरान कर दिया है और इन्हीं के बारे में इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। प्लीज आप इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। ऐसा है कि एंकर ने जब कदीर से पूछा कि आपकी बीवी कहाँ है, जो कि सोशल मीडिया पर ये बात बहुत ज्यादा सर्कुलेट कर रही है कि कदीर की दूसरी वाइफ भी है जिसकी वजह से इसने अपनी पहली वाइफ जो ज़ारा है उसको यहाँ भेजा और उसको कत्ल कर दिया गया। अच्छा, इस बारे में आप क्या कहते हैं कि कदीर ने फिर क्या जवाब दिया होगा? जो वैसे जो पंजाबी में कहते हैं ना, उन्हें गल मुकदी मुका दी थी। कदीर ने बड़ा प्यारा जवाब दिया है। कदीर ने कहा अगर मेरी दूसरी बीवी निकल आए, ठीक है, अगर मेरी दूसरी, हालांकि दूसरी शादी करना इस कोई नजायज नहीं है, लेकिन उसने कहा फिर भी चूंकि दुनिया पे बात फैली हुई है ना, 2-2 घंटे लाइव बैठकर हम यही बात करते रहते थे, अब दुनिया में ये बात फैल चुकी। कदीर ने कहा अगर मेरी दूसरी शादी निकल आती है, दूसरा मेरा निकाह निकल आता है, तो अब मैं अपने ससुर शबीर को कहता हूं कि मुझे भी जो है ना वो इस केस में मुलव्वस समझ ले। बहुत बड़ी उसने बात कर दी है। इसका मतलब ये है कि उसकी नहीं, ये सारी हमारी बातें थी लोग। फिर उसने ये भी कहा है, जो जवाब के अंदर जो अहम पॉइंट है, उसने कहा कितनी बड़ी बात कर दी कि मेरा सर ही कलम कर देना। हाँ, देखें कि मेरा सर ही कलम कर देना, इसका मतलब है जितनी भी ये बातें सर्कुलेट कर रही हैं ये झूठी अफवाहें हैं। देखें जी, सबसे पहले तो कदीर ने कहा कि ये जो जादू वाली बात है ना मेरी वालदा पर, ठीक है मेरी वालदा से जुल्म हुआ है, ज्यादती हो गई है, गुनाह कबीरा हो गया है, लेकिन ये बात झूठी है। अब लोगों के मुंह में जो जो भी आ रहा है ना, लोग बकी जा रहे हैं, बस अपने नंबर बना रहे हैं। अब लोगों ने कहा ये जादूगर है। अब वाकई ये बात ठीक है, मुझे भी, मेरी भी अकल बात तस्लीम करती है। अगर वो जादू करनी थी तो उसको ये सारा पलंदा करने की जरूरत क्या थी? वो सीधा जादू करती और कदीर अपनी बीवी को वैसे ही छोड़ देता, सारे मामलात हो जाने थे। दूसरी बात ये है कि कदीर ने शादी नहीं की, अब कदीर ने जाना है सऊदीया वापस। सऊदीया वापस जाने से पहले वो कैसे वापस जा रहा है सऊदीया? कब जा रहा है वो? अब चंद दिन बाद उसने वापस चले जाना है। नहीं, अभी कदीर अपने ससुराल में है। कदीर कल तक तो अपने ससुराल में था। जो इंटरव्यू हुआ ना, उस इंटरव्यू के बाद फौरन कदीर अपने घर आ गया, जो उसका कोटली मरला में, वहां पे जहां पे ज़ारा का मर्डर किया गया। जी, वहां पर वो कह रहा था कुछ मेरे मामलात हैं, ये कुछ पैसों का लेन देन हर इंसान का होता है, तो वो मैंने लेन देन करना है। तो शाफे कहाँ है? शाफे इस टाइम कहाँ है? अब तो शाफे फिलहाल अपने बाबा के पास ही है, कदीर के पास है। जी जी, लेकिन और वो उसी घर में है जहां उसकी माँ को उसकी आंखों के सामने कत्ल किया गया। हाँ, उसी घर में, उसी घर में। अब ये बहुत बड़ी पॉइंट वाली बात है। हाँ, उससे पूछा गया है, कदीर से ये बात पूछी गई है कि अगर उस घर में आप जाते हैं, उस कमरे में, उस घर में जहां आपकी दिन रात वहां बेगम के साथ गुजरा है, तो वो घर आपको कैसा लगेगा? तो जाहिर है उसने ये कहा था कि जैसे मैं पहले गया हूं, जब ये मामला था हमारा, कुछ तो 1-2 मैंने चक्कर लगाए हैं वहां पर, तो कहता है ऐसे लग रहा था जैसे घर मुझे खाने को पड़ रहा है। तो वो कहता अब भी यही होगा, लेकिन अब जिंदगी को आगे तो चलाना है ना, आगे बढ़ाना भी तो है ना। जाहिर है अब उसको पहले से ज्यादा कोशिश करनी पड़ेगी जिंदगी को, मामलात को चलाने आगे बढ़ाने के लिए। अब उसका कुछ भी नहीं ना रह गया, शाफे के अलावा कुछ भी अब उसकी सारी जिंदगी एक शाफे ही है। और एक और बात ये है कि उसके नाना जी ने ये शर्त लगाई है कि अगर आपने सऊदीया जाना है तो शाफे हमारे पास है। जाहिर है वहां पे उसने कारोबार करना, तो वो कैसे उसको केयर कर सकेगा या संभाल सकेगा? बात यहाँ पर एक सवाल मेरे ज़हन में ये भी आ रहा था
بھی قدیر سعودیہ چلا جائے گا, اس کی جو ہے نا وہاں پر اس کے بیٹے کی کیئر کون کرے گا, عورت گھر میں نہیں ہے, تو ادھر اس کی نانی بھی تو نہیں ہے نا, شبیر کے گھر میں بھی تو عورت نہیں ہے. لیکن وہ یہ ہے اس کی وہ مامیاں وغیرہ تو ہیں نا, عورتیں ہیں گھر میں, ادھر زیادہ لوگ ہیں, وہ اکیلا ہے. لیکن جو کیئر جو ہے نا وہ کر سکتے تھے, ہاں والد کے بغیر تو وہ رہتا بھی نہیں ہے. شبیر صاحب یہ بھی بتا رہے تھے کہ وہ صرف اپنے ماموں حیدر اور میرے پاس اور صرف اپنے والد قدیر کے پاس جائے. یہ بہت بڑی بات ہے, کسی عورت کے پاس وہ ڈر گیا عورتوں سے. اچھا دوسرا سوال یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جب زارا کو قتل کیا جا رہا تھا تو قدیر کی ویڈیو کال پہ بات ہو رہی تھی, مطلب یہ ویڈیو کال چل رہی تھی, اس کو دکھایا جا رہا تھا, تو قدیر کہتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, یہ سب پلندہ تھا. وہ کہہ رہا تھا ہاں میری کال جا رہی تھی لیکن میری بات نہیں ہو رہی. اگر اس کو بات سنیں, اگر میں ایک عقلی دلیل دینے لگا ہوں کہ اگر قدیر کو اس سارے معاملے کا پتا ہوتا تو وہ فوراً اپنے سسر کو کال ہی کرتا, اور وہ یہی کہتا کہ جا کر پتہ کریں. وہ یہی تو کہہ رہا ہے کہ میں تو 1 منٹ کیا 1 سیکنڈ بھی وہاں پہ اس کو نہ چھوڑتا. اس نے کہا کہ روزانہ 8 گھنٹے لائیو یعنی ویڈیو کال پر ہماری بات ہوتی تھی. بات سے مراد یہ ہے کہ ویڈیو کال کر کے ہم رکھ دیتے تھے, مجھے پتا چلتا رہتا تھا شافع کیا کر رہا ہے, میری بیوی کیا کر رہی ہے, اور ان کو یہ پتا چل رہا ہوتا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں. دیکھیں کتنا وہ, یہی تو ایک دیکھیں لائف کتنی اچھا ان کا ٹائم سپینڈ ہو رہا تھا, آپس میں ان کا بہت پیار محبت تھا. وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میں کام کر رہا ہوتا تھا نا اپنا, جہاں میں کام کرتا ہوں وہاں پہ سامنے موبائل ویڈیو لگا کے بیٹھ جاتا تھا ویڈیو کال کر کے, اور زارا بھی مطلب کہ 8 گھنٹے ایک ٹائم ہے, پورے 8 گھنٹے اپنی بیگم سے بات کرنا. میں کہتی ہوں بہت کم ہی لوگ ہیں جو اس طرح کے کرتے ہیں, لیکن اس کی شاید زندگی ہی اتنی تھی اور ان کا اس طرح پیار ہونا تھا اور اس یہ سبب بننا تھا قتل ہونے کا. اب دیکھیں یہاں پر ایک اور سوال ہے نوید کے حوالے سے. اب لوگوں نے کیا پلندہ بنایا ہے کہ نوید یہ ہے, نوید وہ ہے. اب اس سے پوچھا گیا, اس نے کہا نوید, میں کس سے پوچھا گیا؟ قدیر سے. نوید کے حوالے سے پوچھا گیا تو اب جو قدیر نے جواب دیا, اس نے کہا ظاہر ہے ایک انسان رہتا ہے باہر, اس کو نہیں پتا گھر کے معاملات کا, جو گھر میں رہتا ہے اس کو سارے معاملات کا پتا ہوگا نا. تو یہ قدیر کہتا ہے کہ مجھے نوید کا نہیں پتا, ہو سکتا ہے کہ ہمارا کوئی دور کا رشتہ دار ہو. ہاں اس کو یہ پتا ہی نہیں ہے قدیر ہے, اس کی ملاقات ہی نہیں ہے. اچھا وہ جانتا ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ میں ابھی ملاقات کروں گا عدالت میں یا جیل میں, جب کبھی پیشی ہوئی. ہاں جب کبھی ملاقات کا کوئی سبب لگا نا تو میں نے پھر جا کر نوید کی شکل دیکھنی ہے اس کی. میں تو اس کو جانتا بھی نہیں, دیکھا تک نہیں. اچھا یہاں پہ ایک اور بات ہے, جو مرد حضرات باہر رہتے ہیں, باہر کے ممالک میں رہتے ہیں, ان کے لیے اب لمحہ فکریہ ہے کہ ان کو پیچھے پیسے کے علاوہ کہ پیسہ بھیج دیا, ان کو اپنے معاملات کا پتہ ہی نہیں ہوتا ہمارے گھر میں پیچھے چل کیا رہا ہے. دیکھیں وہ یاسمین کو پتا تھا کہ وہ اس کا رشتہ دار ہے, لیکن نوید اس کا بھائی ہے نا یاسمین کا, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ہمارا رشتہ دار بھی ہے یا نہیں. اس نے اس کی شکل بھی نہیں دیکھی. تو اچھا وہ یاسمین کے ساتھ نوید کا چکر تھا, اور نوید اس طرح سے یعنی کہ قدیر کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اس کے رشتہ دار ہیں بھی یا نہیں. کہنے کو مل رہا ہے کہ 3 دن یہ حقیقت ہے. اچھا بات سنیں, حقیقت ہے, یاسمین خود مانی ہے. یاسمین کا جو میاں وہ اٹلی میں ہے, اب اس کو یہ سارے معاملے کا نہیں پتا تھا. اب میں آپ کو ایک مزے کی بات یہاں بتاتا ہوں. یاسمین کا جو میاں نا اٹلی میں بیٹھا, اس نے کہا ہے کہ بھائی جیسے بھی ہے نا میری بیوی کی جان چھڑواؤ, پیسے لگتے ہیں میں لگانے کو تیار, میری بیوی کی جان چھڑاؤ. شبیر صاحب نے یہ کہا ہے اس کے جواب میں سن رہی تھی ان کا انٹرویو, وہ شبیر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اس کا بھی میں کوئی بندوبست کرتا ہوں, باہر کوئی وکیل وغیرہ کر کے نا اس کا بھی بندوبست کرتا ہوں, بجائے اس کے کہ تم اس پر غصہ ہو کہ تمہاری بیگم نے کام الٹ کیا ہے اور اتنا بڑا گناہ سرزد ہوا ہے اس سے, اور اس نے جان بوجھ کے کیا ہے. جان بوجھ کے اس طرح کے گناہ ہوتے ہیں نا, حسد بغض کی وجہ سے, اور سارے پیسے وغیرہ اسی کے گھر سے برآمد ہو رہے ہیں, سارے معاملات میں وہ اول نمبر پر آ رہی ہے, تو پھر اس کا میاں ہی اس کا ساتھ دے رہا ہے. یہ تو بہت بری بات ہے. اب یہ بچ نہیں سکتے. انہوں نے کہا ہے نا کہ میرے کہنے پر نہ تو سزا کم ہو سکتی ہے نہ زیادہ ہو سکتی ہے. جو ہماری ریاست نے ان کی سزا متعین کرنی ہے وہ ہو کر رہنی ہے, وہ مل کے رہنی ہے, اور مجھے ہاں تو اس سے بڑا اور کیا وہ بات کرے. ہاں مجھے منظور ہے. جی یہ تھی ہماری آج کی مختصر سی ویڈیو. اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو پلیز کومنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار لازمی دیجئے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجئے. اللہ حافظ. جزاکم اللہ خیرا.